अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू स्मार्ट वर्ड। मैं हूं आपके साथ सहर गफूर। नाजरीन, आज हम बात करेंगे अबाउट टेक्नोलॉजिकल इनोवेशंस एंड ट्रांजिशन ब्यूटी इंडस्ट्री हैज़ एक्सपीरियंस्ड ओवर टाइम। ब्यूटी के बारे में बात करूं तो ब्यूटी इज़ नॉट अबाउट अचीविंग अ लाइटर स्किन टोन या अचीविंग अ सर्टन साइज, बल्कि ब्यूटी है टू अचीव अ गुड स्किन, अपनी स्किन को हेल्दी बनाना। और स्किन को हेल्दी बनाने के लिए हमें कुछ सर्टन ट्रेंड्स, कुछ टेक्निक्स को फॉलो करना पड़ता है। इन्हीं टेक्निक्स और इन ट्रेंड्स को टेक्नोलॉजी ने कैसे इन्फ्लुएंस किया है, आज हम इसी बारे में बात करेंगे। मुझे ज्वाइन किया है डॉक्टर नज़ा नियाज़ी ने। शी इज़ अ डर्माटोलॉजिस्ट। फर्स्ट ऑफ ऑल वेलकम टू द शो डॉक्टर साहबा। थैंक यू। ब्यूटी इंडस्ट्री में ये जो ट्रांसफॉर्मेशन आई है टेक्नोलॉजी की वजह से, ये कैसे आई है और किस तरह से चेंज हो गई है ब्यूटी इंडस्ट्री? जो ब्यूटी का कॉन्सेप्ट है वो तो जब से इंसानियत है तब से एक कॉन्सेप्ट चल रहा है, लेकिन ग्रेजुअल ट्रांसफॉर्मेशन हुई है। अब अगर हम आज की फी ज़माना बात करें तो सोशल मीडिया हैज़ अ ह्यूज इम्पैक्ट। एवरीवन इज़ सो अवेयर। एक तो लोगों में अवेयरनेस बहुत ज़्यादा है और ग्लोबलाइजेशन की वजह से एवरीबडी नोज़ कि वेस्ट में क्या हो रहा है और दे वांट टू फॉलो द ट्रेंड्स। सो द गुड थिंग इज़ दैट एवरीवन इज़ अवेयर और टेक्नोलॉजी हैज़ अ वेरी गुड इन्फ्लुएंस। ब्यूटी को समझना ज़रूरी है कि ब्यूटी क्या है, किस तरह के ब्यूटी स्टैंडर्ड्स को फॉलो कर रहे हैं लोग, और क्या वही सब कुछ है कि वी वांट अ लाइटर स्किन टोन, या हमें एक इंस्टेंट ग्लो चाहिए, या चीज़ें चेंज हुई हैं? नहीं, मुझे लगता है कि जो हमारी साउथ एशियन एक थोड़ा सा हमारा ये ड्रॉबैक है कि हम लोग अभी भी जो एक गुड स्किन है उसको शायद फेयर स्किन ही समझते हैं, which is changing gradually and it should change because beauty is not about having a fair skin, it's about, जैसे कि आपने कहा, it's about having a healthy glowing skin. Yes. That's true. उसी की वजह से हमें कितनी प्रॉब्लम्स को फेस करना पड़ता है जब हम अपनी स्किन को इंस्टेंटली उसको ब्राइट करते हैं, उसको लाइटर स्किन टोन में लेकर जाते हैं, तो हमें बहुत ज़्यादा हैवी टेक्निक्स को फॉलो करना पड़ता है और उसकी वजह से हमारी स्किन डैमेज होती है। बिल्कुल, बहुत लोग गलत भी चीज़ें अडैप्ट कर रहे हैं विच इज़ नॉट हेल्दी। तो टेक्नोलॉजी की वजह से ये जो नई टेक्निक्स और एस्थेटिक्स की तरफ हम लोग गए हैं, ये इसके बारे में ज़रा इलेबोरेट कीजिए कि क्या चेंज आया? टेक्नोलॉजी जो है ना, इट्स अ ब्लेसिंग फॉर बोथ फिजिशियन एंड द पेशेंट। जो जैसे कि एग्जांपल देती हूँ, अब हमारे पास लेज़र डिवाइसेस हैं विच आर हेल्पिंग पेशेंट्स एज वेल एज अस टू। लेज़र हेयर रिडक्शन इज़ वेरी पॉपुलर। वो पुराने ज़माने थे जब लोगों को एक बर्डन से गुजरना पड़ता था। एक वैक्सिंग वाली खातून घर पे आती थी, सारे घर की ख़वातीन को मुसीबत पड़ जाती थी। एवरीबडी हैड टू गो थ्रू दैट पेन एंड ट्रामा। नाउ एवरीवन इज़ द गर्ल्स, young girls are so aware that they know that they can have the laser hair reduction. Now we have such good machines like triple wavelength वाली technology हमारे पास है, which is making it easy to get rid of all the body hair. We have other laser devices, non-laser devices, which are helping us a lot. और another thing like clinically भी, जैसे कोविड में आपको पता है पेंडेमिक आया था, तो it was helpful for the clinician to have online consultations with the patients. मैं ये चीज़ ऐड करूँगी कि लोगों को जो अवेयरनेस आई है अपनी स्किन को बेहतर बनाने के लिए या स्किन केयर रूटीन को फॉलो करने की, इसके अंदर सोशल मीडिया का बहुत बड़ा किरदार है। इसके बारे में आप क्या कहेंगी? जी, सोशल मीडिया इज़ अ बिग हेल्प फॉर अस बिकॉज पीपल नो, जनरली वो हमारे पास आने से पहले ही उनको पता होता है कि व्हाट ट्रीटमेंट्स आर अवेलेबल, व्हाट इज़ गुड फॉर देयर स्किन, तो इट्स ईजी टू मेक देम अंडरस्टैंड। आई थिंक आपके लिए भी ईजी हो जाता होगा कि आपको उसको ए से जी तक बताने के बजाय उनको पता है कि व्हाट दे वांट। यस, एग्जैक्टली। एंटी एजिंग क्रीम्स तो बहुत देर से यूज़ हो रही हैं, उसके अंदर क्या ट्रांजिशन आई है? एंटी एजिंग क्रीम्स जो है ऑब्वियसली दे आर हेल्पफुल, और जब भी हम कोई टेक्नोलॉजी भी यूज़ करते हैं तो साथ में वी इनकरेज द पेशेंट कि आपने अपनी डेली रूटीन को फॉलो करना है। लेकिन नाउ वी हैव सो मेनी मशीन्स विच आर हेल्पिंग अस फॉर रिजुविनेशन, एजिंग को कॉम्बैट करने के लिए, लाइक रेडियो फ्रिक्वेंसी डिवाइसेस हैं हमारे पास, हाईफू विच इज़ फोकस्ड अल्ट्रासाउंड। बॉडी कंटूरिंग के लिए हमारे पास डिवाइसेस है लाइक क्रायोलिपोलिसिस है, वैक्यूम अल्ट्रासाउंड। सो थिंग्स आर चेंजिंग एंड आई थिंक सर्टन फेशियल्स आर देयर, वो जो हम लोग टिपिकल फेशियल से हम लोगों ने ट्रांसफॉर्म किया है ऑन द लेजर। एग्जैक्टली, बिल्कुल। नाउ द मशीन इज डूइंग द होल वर्क फॉर अस, इट्स हेल्पिंग द क्लिनिशियन एज वेल एज द पेशेंट। आपके लिए कैसे कन्वीनियंट है? वाज इट दैट बेटर, वो जो एरा था कि आपको एक प्रॉपर हैवी क्रीम्स यूज करनी पड़ती थी, या ये? मुझे लगता है एफिकेसी इज बेटर, they are showing very good results. It's more satisfying for the clinician as well as the patient.
ڈائگنوز کے بارے میں بات کریں کہ سرٹن اسکن ڈیزیزز ہوتی ہیں جو ہمیں پہلے کافی ٹائم لگتا تھا اس کو ڈائگنوز کرنے کے لیے, تو اب کیسے آسانی ہوئی ہے؟ بہت سی چیزیں دیکھیں, جیسے آرٹیفیشیل انٹیلیجنس ہے, ملٹیپل سافٹ ویئرز ہیں جس میں ڈائگنوسز میں پیشنٹ کین ایون ملٹیپل سافٹ ویئرز اویلیبل ہے. جیسے اگر ایگزیما اور سورائسس کو ڈفرینشیٹ کرنا ہے تو دیٹ سافٹ ویئر کین گائڈ دیم کہ کس بیماری کا ان کو چیلنج ہے. پھر اتنی ساری جو میلیگننسیز ہیں اس کو ڈائگنوز کرنے میں ہمیں بہت ہیلپ مل رہی ہے کہ اننیسیسری بایوپسیز جو تھیں, جو سرجیکل انٹروینشنز کرنی پڑی تھی, وہ ایوائڈ ہو گئی ہیں بیکاز جیمیٹوسکوپ از اویلیبل, اور اس کی مدد سے ہم بہت ساری کینسر اسکریننگ کر سکتے ہیں. تو کین یو کوٹ ایگزامپل کہ ڈیلی روٹین میں آپ کو کس طرح کی کیسز کا سامنا کرنا پڑتا ہے جس کے اوپر آپ کو بہت آسانی ہوئی ہے ٹیکنالوجی کے استعمال سے؟ میں تو یہی کہوں گی کہ بہت سی جو ایستھیٹکس کی دنیا میں تو ہر اسٹیپ پہ آپ سمجھے کہ ٹیکنالوجی از ہیلپنگ اس ہر طرح سے, کیونکہ ہمارے جنرلی لوگوں کو ایک کمپلیکس جیسے میں نے بتایا وہی رنگت کا تو ایجنگ کا, تو اٹس یہ کمبیٹ کرنے میں جو ہے وہ یہ سب مشینز دے آر ہیلپنگ اس. اینڈ واٹ اباؤٹ دا ڈائگنوسس, میں اس کے بارے میں بات کر رہی ہوں کہ اس کے حوالے سے کس طرح کے کیسز آپ کے پاس نارملی آتے ہیں؟ جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ اننیسیسری بایوپسیز اور اننیسیسری جو سرجیکل انٹروینشن تھی اس کو ہم پریونٹ کر رہے ہیں کینسر اسکریننگ کے لیے. جیسے ایک تل کسی کے اگر ہاتھ پہ ہے تو از دیٹ اے کینسر اور اٹس اے بینائن تھنگ, تو اس کو دیکھنے کے لیے وی یوز دا ڈرموسکوپ, اور اٹ ہیلپس اس ٹو میک ا ڈائگنوسس کہ اننیسیسری بایوپسی کے لیے نہ جائیں, اٹس اے بینائن تھنگ. الٹرا ساؤنڈ میں بھی کافی زیادہ انوویشن آئی ہے, اس کے بارے میں آپ کچھ بتائیں گی کہ یہ بہت ہائی فریکوینسی الٹرا ساؤنڈس آج کل مارکیٹ میں ہے؟ جی, الٹرا ساؤنڈ جو بیسیکلی ہائیفو ہم لوگ یوز کرتے ہیں دیٹ از فار اسکن ریجوینیشن اینڈ کنٹورنگ, not for diagnosis. Like being a dermatologist جو میری ڈومین ہے اس میں. And how effective is that? It is effective. Right. It helps. اچھا, ایک ہمارا ٹرینڈ تھا about the creams and heavy lotions, اور اب ہم دیکھتے ہیں کہ دیر آر لاٹ آف سیرمس یا بہت ہی زیادہ پریسائز ایسے کیمیکلز ہیں جو بالکل ہماری اسکن میں جا کر پینیٹریٹ کرتے ہیں, اپنے ٹارگٹ کو اچیو کرتے ہیں. تو اس ٹرانزیشن کے بارے میں بتائیے, یہ کیسے ہوا ہے؟ بیسیکلی یہ ہے کہ جو بہت تھک ہیوی کریمز ہیں دیٹ آر ناٹ ایکسیپٹیبل, لائک پیشنٹ کے لیے ایکسیپٹ کرنا اس کو مشکل ہوتا ہے. تو سیرمز آر لائٹر, دے آر مور کنسنٹریٹڈ, فٹافٹ ایبزارب ہو گئے, دے شو گڈ ریزلٹس, تو دیٹ از مور ایکسیپٹیبل فار دا پیشنٹ. اور پھر نینو ٹیکنالوجی جو اب آ رہی ہے ان فارماسیوٹیکل, دیٹ از ویری ہیلپ فل. اب نینو ٹیکنالوجی کے تھرو پینیٹریشن آف دا ڈرگ از بیٹر, دا کنٹرولڈ ریلیز اس سے ہوتا ہے, اور جو ٹارگٹ ہے وہ اچیو کرنے میں مدد ہمیں دیتی ہے. تو ٹیکنالوجی از آلسو ہیلپنگ اس ان دیٹ وے. نارملی ہم دیکھتے ہیں کہ جب بھی بیوٹی کی بات ہوتی ہے تو ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ یہ بات ہو رہی ہے بیوٹی آف اے فیمیل. تو اب یہ جو ایک ٹرینڈ آیا ہے لائک مین آر آلسو انٹو بیوٹی انڈسٹری. Yes, that's a very healthy trend because I believe that skin care is for everyone. For everyone. وہ جو ایک اسٹگما اٹیچ کر دیا گیا ہے کہ اگر کوئی آدمی اپنی اسکن کیئر کر رہا ہے تو وہ اس میں کوئی زنانہ بات نہیں ہے. They have a right to take care of the skin. And I think کہ اپنے آپ کو خیال رکھنے میں اسکن کیئر سب سے میجر رول پلے کرتا ہے. بالکل, جیسے ہمارے پاس دلہن آ رہی ہوتی ہے ہائیڈرا فیشیل کے لیے, دولہا بھی آتا ہے ہائیڈرا فیشیل کے لیے, and both are welcome. And what do you think کہ جو میل آپ کے پاس آتے ہیں ان کی کیا ایسے پرابلمز ہوتی ہیں, ان کے کیا کیسز ہوتے ہیں, ہاؤ دے آر ڈفرینٹ فرام دا فیمیل؟ مجھے تو لگتا ہے کہ میل پیشنٹس ہمارے لیے زیادہ بہتر ہوتے ہیں بیکاز دے اسٹک ٹو آور ٹریٹمنٹ. اگر ہم نے ان کے سیشنز کرنے ہیں تو دے ول کم ریگولرلی, وہ دے آر ویری فوکسڈ کہ ان کو پتہ ہے کہ دے آر انڈر گوئنگ اے ٹریٹمنٹ اینڈ دے نیڈ ٹو گیٹ آل دا سیشنز. آج کل تو بہت ساری بیوٹی ایپلیکیشنز آ گئی ہیں. ہم لوگ بیوٹی ایپلیکیشن سے ایک تو اسکن کیئر روٹین کے بارے میں بھی پتہ لگاتے ہیں, کوئی اس کے اندر ریمیڈیز ہوتی ہیں, اس کے بارے میں کیا کہیں گے آپ؟ یہ جو اب نئی ٹیکنالوجی جس کو AR اور VR کہہ رہے ہیں, آگمنٹڈ ریالٹی اینڈ ورچوئل ریالٹی, یس دیٹس ہیلپنگ اے لاٹ بیکاز اب ایسے دا نیو تھنگ از اسمارٹ مرر. اس مرر میں دیکھ کے وہ آپ کو آپ کی اسکن ٹائپ کے بارے میں ٹوٹلی گائیڈ دے گا کہ آپ کی پور کتنی ہے, آپ کا سیبم کیسا ہے, آپ کا پگمنٹیشن کیسا ہے, اینڈ اکارڈنگلی آپ جو پروڈکٹس آپ کو یوز کرنے چاہیے دا اسمارٹ ڈیوائس ول ٹیل یو. سو کتنا ہیسل کم ہو گیا فار پیشنٹس اینڈ ایوری بڈی. پھر جیسے ایک ایستھیٹک فزیشین اگر وہ اسمارٹ ڈیوائسز یوز کر رہا ہے تو بیفور اور آفٹر ایک ورچوئل امیج نظر آئے گا پیشنٹ کو جو اس کا ڈیجیٹل ٹوین ہے, اور وہ اس کو آفٹر جو رزلٹ آنا ہے پیشنٹ کین سی کہ میں ایسا لگوں گا اس ٹریٹمنٹ کے بعد. تو
it is helping both the patient and the clinician. मतलब ये एक healthy relationship बनाने में भी मदद कर रहा है. डॉक्टर्स का भी टाइम बचता है और मतलब पेशेंट पहले से ही सेटिस्फाई हो जाता है कि दिस इज गोइंग टू बी चेंज. AR और VR के बारे में आपने बात की है, तो इसके बारे में बताइए कि और AR और VR किस तरह से इन्फ्लुएंस कर रही है ब्यूटी इंडस्ट्री को. वेस्ट में तो it's there, लेकिन हमारे यहाँ पे हम जरा स्लो होते हैं चीजों को अडेप्ट करने में, हम पीछे पीछे फिर आते हैं. तो इट्स द न्यू थिंग एंड आई थिंक everyone should adapt to the new trend. राइट. इट्स वेरी हेल्पफुल. देखिए रिसोर्सेज जो है वो भी हमारे इससे सेव होंगे. जिस तरह ब्यूटी प्रोडक्ट्स जो लोग लेने में इट हेल्प्स देम कि इंस्टेड ऑफ ट्राइंग ऑन एवरीथिंग दे नो कि ये चीज मैं यहाँ लगाऊंगी तो दिस इज द लुक आई एम गोना हैव एंड दिस इज सूटिंग मी, तो दे गेट इट राइट अवे. एजिंग के बारे में मैंने पहले भी बात की. एजिंग इज द मेजर कंसर्न, किसी को भी होता है उससे. एजिंग के बारे में बात करें तो हम लोग सन ब्लॉक अब जो पहले रिकमेंड करते थे दैट सन ब्लॉक इज टू बी यूज्ड आफ्टर 30, इसी तरह डॉक्टर्स अब रिकमेंड करते हैं कि वो अपने टीनेज ईयर्स में ही उसको इस्तेमाल करना शुरू कर दें. तो इसके बारे में आपसे मैं जानूंगी, आप अवेयरनेस भी आप इसके बारे में दे सकती हैं और ये बताएं कि व्हाई इट इज़ इम्पॉर्टेंट. देखिए सन ब्लॉक के लिए ना कोई एज लिमिट है ही नहीं, बिकॉज सन इज देयर टू डैमेज आवर स्किन ऑलवेज. डिसपिगमेंटेशन वो करेगा, प्रीमेच्योर एजिंग वो करेगा. और चले हम लोग तो कैंसर से थोड़े प्रोटेक्टेड हैं बिकॉज ऑफ आवर डार्क स्किन. जो हमारी वाइट स्किन है, जो वाइट नेशन है, वो तो स्किन कैंसर्स भी फेस कर रहे हैं. तो सन ब्लॉक का इस्तेमाल इज फॉर एवरीवन. टीन्स में जो बच्चियां स्कूल जा रही हैं वो भी लगाएं. इट इज फॉर एवरीबडी. दैट इज द की थिंग कि आप सब सन ब्लॉक अपना इस्तेमाल करें, आपकी क्लोथिंग प्रॉपर हो, आप ग्लासेस अपने यूज करें और वाइट ब्रिम हैट यूज करें व्हेनेवर यू आर गोइंग आउट इन द सन. सन ब्लॉक के अलावा व्हाट अबाउट द एल्डर्स, कि वो कौन सी ऐसी चीज़ें, कौन से ऐसे ट्रीटमेंट्स यूज़ कर सकती हैं फॉर कॉम्बैटिंग दिस एजिंग? इधर भी टेक्नोलॉजी जो है दैट इज हेल्पिंग अस. अब स्मार्ट डिवाइसेस जो हैं वो आ रहे हैं मार्केट में विच आर पोर्टेबल. द पेशेंट जो भी चाहे बुजुर्ग हैं दे कैन कैरी, और अब वेरेबल डिवाइसेस भी वो बनाने की तरफ आ रहे हैं. वो यूवी एक्सपोजर जो है रियल टाइम में वो उसको कैलकुलेट करता है. इवन देखिए अगर पेशेंट ने सन ब्लॉक लगाया भी हुआ है तो उसको अगर वो बाहर है, कहीं वेकेशन पे गया हुआ है या सन एक्सपोजर ज़्यादा है, तो हाउ वुड ही नो कि मेरा डेंजरस इस वक्त लेवल हो गया है. तो द डिवाइस इज देयर टू टेल यू कि ये यूवी एक्सपोजर है, नाउ दिस इज द टाइम कि अब आपको धूप से चले जाना चाहिए. तो द टेक्नोलॉजी इज हियर टू हेल्प अस अगेन. अच्छा, टेक्नोलॉजी की जब भी बात होती है तो some people are quite skeptical about उसको फॉलो करने के बारे में, उसको अडॉप्ट करने के बारे में. जैसे आपने बताया कि people used to have waxing routines और उसके बाद ये लेज़र ट्रीटमेंट पे हम लोग आए हैं. तो जो लोग इसके बारे में नेगेटिव सोच रखते हैं या समझते हैं कि लेज़र हमारी स्किन को डैमेज करती है, उसके बारे में आप बताएं. ये तो वही बात है कि हम जितना अवेयरनेस फैला सकते हैं, बीइंग क्लिनिशियंस अपने पार्ट पे, जैसे आप ये प्रोग्राम करें, इट्स सच अ गुड थिंग कि हम अपनी आवाज सब तक पहुंचा रहे हैं पब्लिक तक. दिस एजुकेशन हम एजुकेट कर सकते हैं बिकॉज कोई साइड इफेक्ट्स नहीं है. इट्स वेरी सेफ. ये सब प्रोसीजर्स आर सेफ. वी आर देयर टू हेल्प यू पीपल. तो आप जैसे हमारी आवाज बन के लोगों तक पहुंच रहे हैं तो इट्स गुड. आजकल VR की मदद से और AI की मदद से हमें ऐसी एप्लीकेशंस मिल रही हैं, बिल्कुल, मेकअप एप्लीकेशंस. तो उसका इस्तेमाल क्या है, उसका फ़ायदा क्या है, इसके बारे में कुछ बताएं. उसका ये अभी जैसे हमने पहले भी ये डिस्कस किया कि इट्स हेल्पिंग द पीपल टू अंडरस्टैंड कि अच्छा ये मेरी स्किन टाइप है, इफ़ आई अप्लाई दिस थिंग. एक तो वो आपको पहले सजेस्ट कर देती है कि how are you going to look, which is more suitable for you. और virtually they can apply, और वो अपना जैसे एक समझे ना डिजिटल मिरर इमेज देख रहे हैं कि अच्छा मैं इस लुक में ऐसी लगूंगी. if that thing is acceptable to the patient, वो फिर उसको या any person वो उसको खरीदेंगे. तो ये हम रिसोर्सेज को भी सेव करें. और वो जैसे टेस्टर्स इतने ज़्यादा होते थे पहले, वो अब उसकी ज़रूरत नहीं है बिकॉज वो डिजिटली टेस्ट कर रहा है. पे हम वेस्ट को देखें और फिर पाकिस्तान को देखें तो आप क्या देखती हैं कि ब्यूटी इंडस्ट्री में कितना कंपैरिजन है, हम कितना पीछे हैं, या कौन सी ऐसी चीज़ें हम उनमें लैग करते हैं? ग्रेजुअली हम कैचअप कर रहे हैं. ऑब्वियसली ये कि वो चीज़ें पहले अडेप्ट करते हैं और हम भाग के आहिस्ता आहिस्ता उनको फॉलो कर रहे होते हैं. तो वो टेक्नोलॉजी में हमसे बहुत आगे है. कैन यू यू नो एलैबोरेट द सर्टेन थिंग्स जिसमें हम ऐसे हो रहा है कि हम उनको फॉलो कर रहे हैं? हमने VR AR की बात की अभी. ये कि ये यहाँ पे हमारे पास कॉमन नहीं हुआ. वी नीड टू अडेप्ट टू दैट कॉन्सेप्ट कि ये एक बहुत हेल्दी और एक अच्छी, जैसे मैंने आपको कहा डॉक्टर पेशेंट रिलेशनशिप के लिए ये हेल्दी है कि डॉक्टर कैन एक्सप्लेन टू द पेशेंट कि भाई ये आपका आउटकम होगा, इज दैट एक्सेप्टेबल टू यू. और फिर पेशेंट कैन चूज. उनको कॉन्सेंट अपना देने में एक दे विल बी मोर कॉन्फिडेंट
کہ ہاں جی دس از ایکسیپٹیبل, ہمیں یہ کروانا ہے. ایز اے ڈاکٹر آپ کیا سمجھتی ہیں کہ اسکن ایستھیٹکس میں یا ڈرماٹولوجی میں کون سی ایسی ٹیکنیکس ہیں جن کو ہم لیک کر رہے ہیں, جو ہمیں ضرورت ہے پاکستان میں؟ ہم کوشش کرتے ہیں کہ ہم ان کے شانہ بشانہ چل سکیں, لیکن وہی بات ہے کہ اویئرنیس کی بھی ایک ہمیں تھوڑی سی لوگوں کو مزید ایجوکیٹ کرنے کی ضرورت ہے کہ دے شوڈ بی مور ایکسیپٹیبل ٹو دا ٹیکنالوجی, کہ ٹیکنالوجی از دیئر ٹو ہیلپ دیم. بیوٹی انڈسٹری میں آپ نے دیکھا ہے کہ ٹیکنالوجی نے کیسے اس کو ٹرانسفارم کیا ہے, تو ینگ انٹرپرینورس کے لیے کس طرح سے اپرچونیٹیز کریٹ ہوئی ہیں اور کیسے وہ اپنا فیوچر میں ان چیزوں کو یوز کر سکتے ہیں؟ آئی تھنک دا فیوچر از ویری برائٹ. آپ کو پتہ ہے کہ جو ایستھیٹکس کی مارکیٹ ہے, اٹس ون آف دا ورلڈز لیڈنگ مارکیٹ ناؤ. ویسٹ میں تو بہت ہی زیادہ, اور ہم بھی سلولی اڈیپٹ کر رہے ہیں. تو یہ جو ہماری اب نیو جنریشن ہے وچ از جین زی, that is very aware. ان کو سب پتہ ہے کہ what they want, اور they are very well aware. کیونکہ بالکل ان کا ایکسیس ہے سوشل میڈیا پہ, انٹرنیٹ پہ, وہ دیکھتے ہیں اور وہ بھی ایک اویئرنیس کریٹ کرنے کا ذریعہ بنتے ہیں. Yes. So this is helping. ہاں جی. So definitely it is a very good market. It is I would encourage many young females or males both, کہ both should come. اسکن ایستھیٹکس کا ایک دم سے ٹرینڈ چینج ہوا ہے, جو مطلب ہمیں جو پہلے ڈرماٹولوجسٹ کے کلینک ابھی بھی بالکل ہیں وہاں پر, لیکن اسکن ایستھیٹکس کو ہم نے بہت زیادہ اب دیکھا ہے کہ وہ ایک بوم آیا ان میں. اس کی کیا وجہ ہے اس کے پیچھے؟ ایک تو وہی سوشل میڈیا نے بھی بہت زیادہ ایک امپیکٹ کریٹ کیا ہوا ہے کہ ایوری بڈی وانٹس ٹو لک پرفیکٹ. کچھ وہ آئیڈیلائز کرتے ہیں, کچھ جیسے کچھ سیلیبریٹیز کو کریں گے they want to look like them. تو وہ تھوڑا سا انفلوئنس ہے. And do you think it's more effective than those typical surgeries and going through the medicine and all? Yes, it is comparable. بالکل ایکولی افیکٹو ہے. اور دیکھیں بہت ساری جو جیسے رائنوپلاسٹی ہے, اب پہلے جو ہے وہ صرف سرجیکلی ہو رہی تھی, جیسے ناک کی ہڈی سیدھی کرنا اور اپنے ناک کو شیپ اپ کرنا, دیٹ از رائنوپلاسٹی. تو اب پیپل آر ڈوئنگ لائک ایستھیٹک فزیشینز یا پلاسٹک سرجنز, دے آر ڈوئنگ اٹ ود دا ہیلپ آف فلرز. سو یہ پیشنٹ کے اوپر بھی برڈن کم ہے کہ وہ نہ تو ایک بڑے پروسیجر سے گزر رہا ہے, اور ایک کلینیشین کے لیے بھی آسانی ہے. بالوں کا بہت زیادہ کنسرن رہا ہے ہمیشہ سے, اور بال جب تک خوبصورت نہ ہو تو آئی تھنک وہ ہم پرفیکٹ بیوٹی ہم لوگ مان ہی نہیں سکتے کہ وہ ہے. فیشیل انڈسٹری کے علاوہ جو ہیئر انڈسٹری ہے اس میں کیا چینج آیا ہے؟ People are going for newer procedures. There are many things available. جو نئے سے نئے ٹیکنیکس آتے رہتے ہیں for hair regrowth, for تو ان کو I think they are PRP اور اس طرح سے. اب تو PRP کے علاوہ threads آ رہے ہیں, ایکزوزومز آ رہے ہیں. سو ہر وقت انوویشن ہو رہی ہے, ہر وقت ریسرچ چل رہی ہے. ابھی کچھ نیا ہے تو تھوڑے سے دنوں کے بعد نہیں, وہ پرانا ہو گیا. there is this new thing. Yes, exactly. میں یہی آپ سے سوال پوچھنے والی تھی کہ کچھ مہینوں پہلے اگر کچھ سرٹن چیزیں ٹرینڈ میں ہیں, کچھ سرٹن فیشیلز ہیں, دے آر ان دا مارکیٹ, اس کے بعد آپ 2-4 مہینوں کے بعد جاؤ, دین یو گیٹ ٹو نو دا نیو ٹرمز. یہ جو ایک گریجول چینج ہے, کیا مطلب وہ جو پہلے والی چیزیں ہیں کیا وہ اتنی افیکٹو نہیں رہتی جو اس کو دوبارہ سے ہمیں ٹرانسفارم کرنا پڑتا ہے؟ پہلی والی بھی افیکٹو ہے. آئی ووڈ ناٹ سے کہ وہ افیکٹو نہیں ہے. مے بی نئی سے نئی ریسرچ ہو رہی ہے, نیو سے نیو ٹیکنالوجیز لوگوں کو پتہ چل رہی ہیں, دے وانٹ ٹو امپلیمنٹ دوز. اور آئی تھنک وہ زیادہ سے زیادہ پریسائز ہوتے جا رہے ہیں. اور پھر جب انسان انوینشنس کرتا ہے اور ٹیکنالوجی کے حوالے سے تو وہ غلطیاں کرتا ہے, پھر ان کو سدھارتا ہے, دین ہی گیٹ ٹو نو کہ وچ از دا پرفیکٹ تھنگ. بالکل. فیوچر کے بارے میں کیا کہیں گی؟ بیوٹی انڈسٹری کا پاکستان میں کیا فیوچر ہے؟ پیپل آر اویئر دیٹ دے ہیو ٹو ٹیک کیئر آف دس اسکن. دیکھیں یہ اسکن کیئر ہی ہے نا ہماری, جی, جو کہ اٹس اے رائٹ, یہ ہر بندے کا حق ہے. جیسے اکثر ہوتا ہے فیمیلز آتی ہیں میرے پاس مڈ ایج میں, وہ اتنی بزی ہوتی ہیں ود دیئر فیملی کہ وہ یہی کمپلینٹ کرتی ہیں کہ وی ڈونٹ ہیو ٹائم فار آور سیلوز. آئی فیل ویری سیڈ کہ نہیں, یہ ان کا رائٹ ہے ٹو ہیو اے پراپر اسکن کیئر, ٹو لک good. تو this is what is needed right now, کہ ہمیں اتنا اویئرنیس کرنا ہے لوگوں میں کہ ہر ایک کو پتا ہو کہ یہ میرا حق ہے, کہ I need to look, اور وہ خود اچھا لگیں گی تو they'll feel better and I think they'll be able to take care of everybody in a better way. نارملی وی گیٹ ٹو نو کہ یہ جو اسکن کے ٹریٹمنٹس ہوتے ہیں, یہ جو ایستھیٹکس کے جتنے بھی ٹیکنیکس ہیں, یہ بہت ایکسپینسو ہوتے ہیں.